नाजरीन, अगर आप पाकिस्तानी ड्रामे देखते हैं तो फिर ये 10 ड्रामे लाजमी देखें, क्योंकि इन ड्रामों में ज़िंदगी के कुछ अहम तल्ख हक़ाइक़ से पर्दा उठाया गया और इन ड्रामों में रोमांस के साथ बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलता है जो मुआशरे के लिए पॉजिटिव चेंज ला सकते हैं। तो फिर जल्दी से हमारे इस चैनल को करें सब्सक्राइब और ये वीडियो ज़रूर देखें। ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक एक बेहतरीन स्टोरी और दिल को छू जाने वाली अदाकारी पर मबनी ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक जियो टीवी का एक बड़ा ड्रामा है, जिसकी कहानी एक ऐसी लड़की के गिर्द घूमती है जो इस्लामी अकायद की पाबंद होती है, लेकिन इसकी शादी एक आज़ाद ख्याल लड़के से हो जाती है जिससे इनकी अज़दवाजी ज़िंदगी असरअंदाज होती है और फिर आखिर पे ये लड़का भी अल्लाह की तरफ रजू कर लेता है। ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक में सना जावेद और फिरोज खान ने मरकजी किरदार निभाए और इन दोनों की जोड़ी को बहुत ज्यादा पसंद किया गया। महा मलिक की तहरीर करदा और एहसन तालिश की डायरेक्शन में बनने वाला ड्रामा सीरियल ए मुश्ते खाक 2021 में जियो टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल इश्क़ ला नाजरीन, रोमांस और मोहब्बत पर मबनी ड्रामा सीरियल इश्क़ ला एक ऐसा पाकिस्तानी ड्रामा है जिसकी स्टोरी आपके होश उड़ा देगी। ड्रामा सीरियल इश्क़ ला को कैसरा हयात ने लिखा और अमीन इकबाल ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में अजान समी खान, सज्जल अली और यमुना जैदी ने मरकजी किरदार निभाए और इन सभी ही की अदाकारी को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। जहां इस ड्रामे में सोशल इश्यूज, रोमांस दिखाया गया, वहीं पर ड्रामे की स्टोरी यकीन कामिल और एक नौजवान लड़के की सच्ची मोहब्बत, एक गरीब लड़की का डॉक्टर बनना और बहुत कुछ ऐसा देखने को मिलता है जिससे सबक सीखा जा सकता है। ड्रामा सीरियल इश्क़ ला हम टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल दिले मोमिन जियो टीवी पर चलने वाला ड्रामा सीरियल दिले मोमिन एक बेहतरीन पाकिस्तानी ड्रामा है जिसकी कहानी एक मुअज़्ज़िज़ इंसान मोमिन के गिर्द घूमती है जो यूनिवर्सिटी में लेक्चरार होता है और वहीं पर एक महानामी लड़की मोमिन पर आशिक हो जाती है और फिर मोमिन पर हरासमेंट का झूठा इल्ज़ाम लगा देती है। ड्रामे की कहानी का असल मकसद ये था कि लोग अपना मकसद हासिल करने के लिए दूसरों की जिंदगियों को दांव पे लगा देती है। ड्रामा सीरियल दिले मोमिन में फैसल कुरैशी, मदिया इमाम और मोमल शेख ने मरकजी किरदार निभाए। इस ड्रामे को जहांजेब कंवर ने लिखा और शहजाद शेख ने डायरेक्ट किया। 49 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल दिले मोमिन 2021 में जियो टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल कलंदर सैमथ स्काई एंटरटेनमेंट के बैनर तले बनने वाला ड्रामा सीरियल कलंदर जियो टीवी का एक हाईएस्ट रेटेड ड्रामा है जो न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंडिया में भी बेहद मकबूल हुआ। समरा बुखारी की तहरीर करदा ड्रामा सीरियल कलंदर को साइमा वसीम ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में कोमल मीर और मुनीब भट्ट ने मरकजी किरदार निभाए, जबकि बाकी मेन कास्ट में अली अब्बास, किंजा रजाक, हिबा अजीज, असमा अब्बास और नूरुल हसन शामिल थे। ड्रामे की कहानी इतनी कमाल की है कि आपका दिल इस ड्रामे को देखने के बाद खुश हो जाएगा और आप बार बार देखना चाहेंगे। 60 एपिसोड पर मुश्तमिल ड्रामा सीरियल कलंदर 2022 में जियो टीवी पर ऑन एयर हुआ। ड्रामा सीरियल मेरा रब वारिस नाजरीन, जियो टीवी पर चलने वाला एक और बड़ा ड्रामा जिसमें जहां फैमिली इश्यूज दिखाए गए, वहीं पर एक ऐसी आयशा नामी लड़की की कहानी दिखाई गई जो नमाज रोजे की पाबंद मतलब एक मजहबी लड़की होती है, लेकिन इसकी शादी एक आज़ाद ख्याल घराने में हो जाती है और इस्लामी अकायद के मुताबिक वो बहुत ज़्यादा इस्लाम से दूर होते हैं। ड्रामा सीरियल मेरा रब में मदिया इमाम और दानिश तैमूर ने मरकजी किरदार निभाए और इन दोनों की जोड़ी खूब जमी। जहांजेब कंवर की तहरीर करदा और असद जबाल की डायरेक्शन में तैयार होने वाला ड्रामा सीरियल मेरा रब वारिस 2019 में जियो टीवी पर ऑन एयर हुआ और इस ड्रामे की नंबर ऑफ एपिसोड 37 थी। ड्रामा सीरियल अलिफ अल्लाह और इंसान जहां इस ड्रामे में रोमांस देखने को मिलता है, वहीं पर ड्रामे का हर किरदार एक अलग स्टोरी पर मबनी था जिसमें ना सिर्फ जिंदगी के तल्ख हकाइक दिखाए गए बल्कि वो सब कुछ देखने को मिलता है जो एक म्यारी ड्रामे की डिमांड होती है। और अगर ये ड्रामा आपने मिस कर दिया है तो फिर इस ड्रामे को जरूर देखें। ड्रामा सीरियल अलिफ अल्लाह और इंसान में मिकाल जुल्फकार, कुबरा खान, शहजाद शेख, इमरान अशरफ, उशना शाह, सना फखर और
عمران خان سمیت کئی بڑے اداکار شامل تھے اور اس ڈرامے کو بہت زیادہ پسند کیا گیا۔ کیسرا حیات کی تحریر کردہ اور احسن تالش کی ڈائریکشن میں بننے والا ڈرامہ سیریل الف اللہ اور انسان ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل الف دل کو چھو جانے والی سٹوری پر مبنی ڈرامہ سیریل الف پاکستان کا ایک ایسا ڈرامہ ہے جسے دیکھنے کے بعد آپ پر ایک سحر طاری ہو جائے گا۔ مطلب اس ڈرامے میں اللہ سے قربت کو بڑے نزدیک سے دکھایا گیا اور یہی وجہ ہے کہ ڈرامہ سیریل الف نے بے حد مقبولیت حاصل کی۔ عمیر احمد کی تحریر کردہ اور حسیب حسن کی ڈائریکشن میں بننے والا ڈرامہ سیریل الف میں حمزہ علی عباسی، احسن خان، کبرا خان، سجل علی، منظر شیبی اور سلیم مہراج جیسے شامل تھے۔ اگر آپ نے اس ڈرامے کو ابھی تک نہیں دیکھا تو یہ ڈرامہ ضرور دیکھنا، کیونکہ اس ڈرامے میں کچھ ایسی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں جو آپ کی زندگی بدل دیں گی۔ 22 ایپیسوڈ پر مشتمل ڈرامہ سیریل الف 2019 میں جیو ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل شہرزاد ناظرین، پاکستان کا یہ ایک ہائیسٹ ریٹڈ ڈرامہ ہے اور اس ڈرامے کا شمار ان پاکستانی بڑے ڈراموں میں ہوتا ہے جو دنیا بھر میں مقبول ہوئے۔ عمیرہ احمد کی تحریر کردہ اور سرمد سلطان کھوسٹ کی ہدایات میں بننے والا ڈرامہ سیریل شہرزاد ایک ایسی سرپھری لڑکی کی کہانی تھی جو دنیا کی رنگینیوں میں کھوئی ہوتی ہے، لیکن بعد میں حالات و واقعات کی وجہ سے اس کا رجوع اللہ کی طرف ہو جاتا ہے۔ ڈرامے میں ماہرہ خان نے مرکزی کردار نبھایا اور ان کی اداکاری کو بہت زیادہ پسند کیا گیا، جبکہ ڈرامے کی دیگر کاسٹ میں مکال ذوالفقار، سمینہ پیرزادہ اور محب مرزا جیسے بڑے اداکار شامل تھے۔ 19 ایپیسوڈ پر مشتمل ڈرامہ سیریل شہرزاد 2012 میں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل میں عبدالقادر ہوں ون آف دا موسٹ پاپولر پاکستانی ڈرامہ جو دنیا بھر میں بے حد مقبول ہوا اور 2010 میں ہم ٹی وی پر اور پھر انڈین چینل زندگی اور پھر زی5 پر دکھایا گیا۔ ڈرامے کی کہانی عبدالقادر نوجوان کے گرد گھومتی ہے جو دنیا کی لذتوں میں ڈوبا ہوتا ہے، پھر حالات و واقعات اسے ایسا بدلتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف رجوع کر لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میں عبدالقادر ہوں میں فہد مصطفیٰ نے مرکزی کردار نبھایا اور انہوں نے ایسی دل کو چھو جانے والی اداکاری کی کہ ہر کوئی ان کا دیوانہ ہو گیا۔ ڈرامہ سیریل کی دیگر مین کاسٹ میں آمنہ الیاس، الشبہ یوسف، فیصل قریشی اور صبا حمید شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل میں عبدالقادر ہوں ہم ٹی وی پر آن ایئر ہوا۔ ڈرامہ سیریل میری ذات ذرہ بے نشاں اپنے وقت کا ایک یادگار ڈرامہ جو 2009 میں جیو ٹی وی پر آن ایئر ہوا اور اس ڈرامے میں کئی بڑے سوشل ایشوز کو ہائی لائٹ کیا گیا۔ ڈرامے کی کہانی صبا کریم نامی لڑکی کے گرد گھومتی ہے جو جوائنٹ فیملی میں رہتی ہے اور اپنی تائی کے لگائے گئے جھوٹے الزام کی وجہ سے نہ صرف گھر سے نکالی جاتی ہے بلکہ کئی مشکلات کا سامنا کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری ذات ذرہ بے نشاں کو عمیرہ احمد نے لکھا اور بابر جاوید نے ڈائریکٹ کیا۔ ڈرامے میں سمیہ ممتاز، فیصل قریشی، عدنان صدیقی، سمینہ پیرزادہ، عمران عباس، قیام سرحدی اور ثروت گیلانی جیسے بڑے اداکار شامل تھے اور اس ڈرامے میں سمیہ ممتاز کی اداکاری نے دیکھنے والوں کے دلوں کو دہلا دیا۔ ناظرین، یہ ہیں وہ 10 سپر ہٹ پاکستانی ڈرامے جن کو آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے، کیونکہ ان ڈراموں میں زندگی کے کچھ ایسے تلخ حقائق بتائے گئے ہیں جنہیں دیکھنے کے بعد آپ بہت زیادہ انجوائے کریں گے۔ تو پھر آپ کا ان ڈراموں میں سے کوئی پسندیدہ ڈرامہ ہو یا پھر آپ نے ان میں سے کوئی ڈرامہ دیکھا ہو تو کامنٹ سیکشن میں آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔